नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं और वसीम अब्बासी आपके साथ वी टॉक की सिलसिले में हाज़िर हैं और बड़ी ख़बर है जी, बड़ा वाक़या है। यूँ लगता है सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के ताउन से इंतखाबात की डेट आ गई है, लेकिन इबाम ख़त्म हो गया, कन्फ्यूजन ख़त्म हो गया, डेट सामने आ गई है। लेकिन इबाम निकालने वाले, कन्फ्यूजन क्रिएट करने वाले कहाँ रहते हैं? वो कहते हैं कि नहीं, सदर नहीं मान रहे। 11 फरवरी का फ़ैसला हुआ है। वसीम साहब, आप इस सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं? सूरत हाल को इस हवाले से तो मैं खुशामदीद समझता हूँ कि कुछ लोग कह रहे थे पता नहीं इलेक्शन 90 दिन का, किसी एक ने कहा था हमें, और 11 साल इलेक्शन के, 9 साल इलेक्शन नहीं हुए थे, तो इस दफ़ा 90 दिन का जो कहा, तो चलो कम अज़ कम 90 दिन में तो नहीं हुए, लेकिन 6-7 महीने बाद हो गए, और कम अज़ कम ये भाम ख़त्म हो गया कि इलेक्शन नहीं होंगे 11 फरवरी। और पहले कहा गया था 28 जनवरी और 11 फरवरी में मुझे नहीं समझ आई कि कितना एक फ़र्क हो जाएगा। मतलब 10-12 दिन की बात है। 10-12 दिन में ना मौसम चेंज होते हैं, चाहे 12 मौसम भी हो ना पाकिस्तान के, तो 12 दिन में मौसम चेंज नहीं होता, ना कोई बड़ी तब्दीली आनी है, ना सियासी जमातों को। लेकिन इलेक्शन कमीशन के वकील का सुप्रीम कोर्ट में कहना था कि भाई सियासी जमातों को ना ज़्यादा वक्त मिल जाएगा कैंपेन करने का, लोगों तक पहुंचने का, तो इसलिए किया जा रहा है। लेकिन इसमें कुछ चक्कर मरदमशुमारी का नहीं है? वो कह रहे थे कि 30 नवंबर तक मरदमशुमारी ख़त्म होगी और उसके शेड्यूल है ना। हाँ, फिर उसके बाद 54 दिन होंगे। मरदमशुमारी का तो हो चुका है ना, उसके मुताबिक नई लिस्टें बन रही थी, और नई सारी लिस्टों की फाइनलाइजेशन को इतराज़ात के बाद हतमी फहरिस्तें शाया हो जाएंगी, और हतमी फहरिस्तों के बाद जो सारा एजेंडा शेड्यूल जारी होगा, वो कह रहे हैं शेड्यूल जारी होने में भी कोई 50, 55, 58 दिन चाहिए होते हैं, तो वो करेंगे। वो तो कोई मसला नहीं है इतना, मेरा ख्याल है। बस सुप्रीम कोर्ट ने आज गवर्नमेंट को भी, और जो डिले हुआ था इलेक्शन, उसको भी लेजिटिमाइज़ कर दिया है कि बस, यानी ठीक है, 90 दिन वाली बात तो ख़त्म हो गई ना। अगर सुप्रीम कोर्ट कहती है, बस मैं सख्ती से कह रहा हूँ, आखिरी बात है, इलेक्शन कराने 11 फरवरी को आखिरी दिन है। आज कहा गया कि पत्थर पर लकीर है ये। अब सवाल ही पता नहीं, ना कोई मेरे पास आए कि ये एक्सटेंशन चाहिए, ना कुछ चाहिए, लेकिन ये भी तो देखें, ये डिले हो रहा है, यानी कि अब। लेकिन आप कह रहे हैं सदर नहीं मानेगा, सदर क्यों नहीं मानेगा? सदर साहब अब क्या कहेंगे? नहीं, एक मिनट है। आप लॉजिकली मुझे कायल करने की कोशिश करेंगे, सदर साहब क्यों नहीं माने? सदर साहब बड़ी इलॉजिकल सी हरकतें करते रहे हैं। याद है जब हलफ लेना था वज़ीर आज़म का, नहीं ले रहे थे, कहाँ से करवाया, वज़रा के हलफ पे बातें करना, अपनी तरफ से डेट दे देना, इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं ना। तो उनसे तो पूरी तवक्को रखनी चाहिए कि वो इस डेट उन्होंने नहीं दी, ज़रा सी तजवीज़ दी थी उन्होंने कि करा लें इलेक्शन। तो अभी बात यह है कि 90 दिन की अगर डेडलाइन पूरी करनी है तो 7 नवंबर को इलेक्शन कराएं। 7 नवंबर यानी 4-5 दिन में इलेक्शन कमीशन करवा सकता है भला, और क्या ऑप्शन है? यानी कि हर सूरत में 90 दिन से तो बाद में ही होने इलेक्शन, सदर जो भी कर ले। तो फिर सदर को मान लेनी चाहिए कि जो इलेक्शन कमीशन जिसने करवाना है, जिसने सिक्योरिटी के इंतजाम देखने हैं, जिसने वोटर लिस्टें बनानी हैं, जिसने उन वोटर लिस्टों को, बैलेट पेपर्स को पहुंचाना है, जिसने उसके बाद रिजल्ट्स को कंपाइल करना है, वो सब जो कह रहे हैं कि मैं जिस दिन कर सकता हूँ, तो करने में कोई हर्ज नहीं। मेरा ख्याल है मेजर सियासी जमातों को भी इस पर कोई ज़्यादा बड़ा एतराज़ नहीं होगा। कम से कम एक डेट तो नज़र आ गया। आपका क्या हाल है वैसे? सियासी जमातों का एतराज़ होगा किसी को? मेरे ख्याल में जो जमहूरी सियासी जमातें हैं उनको इतराज़ नहीं होगा। पीपल्स पार्टी भी बहरहाल बहुत दिनों से कह रही थी इलेक्शन कराना चाहिए, इलेक्शन कराना चाहिए। इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो गया। नून लीग तो बहुत कंफर्टेबल लग रही है, उसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही, और वो तो कहते हैं जी जैसे आप कहेंगे कर लेंगे, हम बड़े तैयार। और जो कल उनकी पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो हुआ, उससे भी पता चल रहा है कि वो बहुत कंफर्टेबल है, उनका मंशूर भी बन चुका है, टिकटों वाले मामला भी तय हो चुके हुए हैं, और जलसों का प्लान भी बन चुका हुआ है। बाकी JUI, ANP वगैरह ये अब मामला सामने आएंगे। लेकिन अब देखिए ना, सियासी हंगामे शुरू, वो जो है एक्टिविटी शुरू होगी, जलसे जुलूस होंगे, अब इंतखाबी इत्तेहाद बनेंगे बहुत सारे। लेकिन आप खबर के आदमी हैं, और एक बहुत बड़ी खबर आपने 3 माह पहले मिस की है, और वो मैं नहीं समझता कि, और सारे पाकिस्तान ने मिस किया है। एक शख्स ने बता दिया था 3 माह पहले कि इलेक्शन फरवरी में इस तारीख में होंगे, और ना आपने बात सुनी ना किसी और ने सुनी। मर्द कलंदर का नाम राजा रियाज है। जी जी। और उन्होंने ये चीज़ पोस्टरों पे तो नहीं लिखवाई, हाँ। लेकिन वैसे उन्होंने टीवी चैनल पे कहा कि इलेक्शन जो है वो 15 फरवरी से 5-6 दिन, 4-5 दिन पहले होंगे या 4-5 दिन बाद में होंगे। तो वो बात, वो बहुत पहुंचे हुए हैं। हाँ। आपने पहुंचे हुए वाला लतीफ़ा सुना है ना, तो वो उस तरीके से बहुत ही पहुंचे हुए हैं, इस वजह से उन्होंने बता दी। और उन्हें प्राइम मिनिस्टर का नाम पे इत्तेफाक उन्होंने किया है, हाँ। पूरी तौर पे इत्तेफाक रहे। एक दिन वो नहीं मान रहे थे, और फिर नून लीग में शामिल भी हो गए फटाफट, नून लीग में भी शामिल हो गए। तो उन्होंने कहा था, वैसे बड़ा क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ये कह दिया।
اچھا ان کو تو کہہ دیا. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پی ٹی آئی نے بھی تیاری کر لی ہے. آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے؟ پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ جی وہ الیکشن کے لیے تیار ہوں گے. ان کے کچھ رہنما جو ہیں فرسٹ ایئر کے وہ تو جیل میں، آپ کو پتہ ہی ہے، پریزیڈنٹ بھی جیل میں، ان کے چیئرمین بھی جیل میں، وائس چیئرمین بھی جیل میں. لیکن جو کچھ روپوش بھی ہیں، لاہور سے دیکھ لیں، باقی جگہوں پہ دیکھ لیں، کچھ رہنما روپوش ہیں. ان کی اسٹریٹجی ہے کہ جو ہی الیکشن کا شیڈول اناؤنس ہوگا اس کے بعد وہ منظر عام پہ آ جائیں گے. ٹکٹ وہ دیں گے جو پرانے امیدوار وفادار ہیں ان کو دے دیا، جنہوں نے نہیں جیتے ہیں لیکن وہ پارٹی نہیں چھوڑی. لیکن جیتے ہوئے اکثر لوگ یا تو جیل میں ہیں یا پھر پریس کانفرنس کر کے وہ ہو چکے ہیں. تو انہوں نے مشرف با اسلام، مشرف با جو بھی ہو چکے ہیں، تو وہ جیتے ہوئے بھی نہیں ہیں. اب انہوں نے کہا کہ جو اب ہم ٹکٹ دیں گے اور اگر ہمارا کوئی جیتا ہوا کینڈیڈیٹ وفادار وہاں نہ باقی رہا تو ہم دیں گے وکلا کو ٹکٹ. یہ ایک بڑی کیئرفلی کرافٹڈ لیکن جو صورتحال ہے وہ لوگوں کو ڈاک کے ٹکٹ نہیں دے سکیں گے، وہ وکلا کو دیں گے اور پھر اپنے پرانے کارکنوں کو. لیکن ان کا خیال ہے کہ جی وکلا جو ہے وہ بڑے ووکل ہوتے ہیں اور وکلا جو ہے ان کو کوئی آرام سے دبا نہیں سکتا، اس لیے ان کو دیں گے. لیکن آپ دیکھیں کہ کچھ دن قبل الیکشن ہوئے سپریم کورٹ بار کے، اس میں بھی عمران خان کے مخالف گروپ جیتا ہے. اس سے پہلے پاکستان بار کونسل کے الیکشن میں بھی ان کے مخالف گروپ برسر اقتدار ہے. پہیہ اب واپس چل رہا ہے، پہیہ واپس چل رہا ہے، گھڑی کی سوئیاں اب واپس چل رہی ہیں اور وہی 2017-16 والا زمانہ واپس آنے والا ہے. گردش شیر کا کروں. لیکن مجھے یہ بتا دیں بھائی کہ اس وقت بحث تو یہ ہو رہی ہے، اب صدر مملکت کیا کریں گے، کیا ری ایکشن ہوگا، دستخط کر دیں گے، سوچیں گے. آپ کا ویسے کیا خیال ہے عمار بھائی، کیا خطرہ ہے آپ کو کہ صدر کیا کرنے لے آ رہے ہیں؟ دیکھیے اچانک کچھ کر دیں گے آپ کے خیال میں؟ دو باتیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ صدر کا عہدہ آئینی ہوتا ہے، جو کوئی حکم ملے اس پہ دستخط کرنے ہوتے ہیں. یہ مزید عبوری قسم کے ہیں، آئینی عہدے کے بھی عبوری ہے نا، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس اختیارات بہت ہی کم ہیں اور یہ صرف جو ہے اپنی مدت پوری کر چکے ہیں. ہاں، بلکہ کسی کی بھی مدت پوری کر چکے ہیں، تو یہ اب فٹافٹ جو ہے انہیں سائن. لیکن ایسا ہوگا نہیں، یہ دودھ میں مینگنیاں ضرور ڈالیں گے، اس لیے کہ وہ ان کی روایت نظر آتی ہے، کوئی نہ کوئی الجھاؤ، کوئی نہ کوئی کنفیوژن ضرور پیدا کرتے ہیں، جس سے پی ٹی آئی کو ایک سلوگن مل جاتا ہے اور وہ اس کے اوپر ٹرینڈ بناتے رہتے ہیں اور جس کا ریئلٹی سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا. لوگوں کو یہی خدشہ ہے، ورنہ کل تک تو سپریم کورٹ نے مانگ لیا کہ کل لے کے آ جائیں ریٹن فارم میں. ویسے مجھے نہیں کوئی خدشہ لگتا، صدر صاحب بھی مان جائیں گے. صدر صاحب اتنے بھی وہ نہیں ہیں، آپ گئے گزرے آپ دیکھیں کہ وہ کئی باتیں مانیں. پہلے جب انہوں نے تاریخ دی تھی وہ تاریخ بھی ہلکی سی تجویز کے طور پہ دی. یہ نہیں کہا کہ یہ تاریخ ہے الیکشن کرواؤ، انہوں نے کہا شوڈ بی ہیلڈ، یعنی کہ جو لینگویج ہے لا کی وہ یوز نہیں کی تھی. تو صدر صاحب آپ کو پتہ ہے کہ ایک دفعہ ایک صحافیوں کا گروپ ان سے ملنے آیا تو اس نے کیا کوٹ کیا ان کو، اس نے کہا کہ صدر صاحب نے کہا ہے کہ میں کیوں اپنا یہ عہدہ چھوڑ کر، مجھے کیا ملے گا، میں اپنا عہدہ چھوڑ دوں اور اس کے بعد میں سوچوں کہ اس کے بڑی مجھے عزت ملے گی، میں جو ہاتھ میں عہدہ ہے وہ کیوں چھوڑ دوں، کچھ اس طرح کے. تو اس کے بعد وہ اپنے آپ کو ونڈیکیٹ کرنے کے لیے کچھ کہتے رہتے ہیں. ٹی وی میں انٹرویو دے دیا، انٹرویو میں بھی کچھ بولا، اس میں بھی تضادات تھے. اس انٹرویو میں کہتے ہیں کہ میں نے تو فائز عیسیٰ کی بڑی عزت کرتا ہوں، میں نے تو نہیں بھیجا. اللہ کہ اس سے پہلے وہ انٹرویو میں کہہ چکے ہیں کہ یار فائز عیسیٰ کے خلاف تو سالڈ کیس تھا، ان کے ایسٹس تھے، یہ انہوں نے ڈینائی بھی نہیں کیے. تو بیسیکلی آپ صدر مملکت سے بہت زیادہ امیدیں لگا رہے ہیں، جس طرح کے پی ٹی آئی والے لگا رہے ہیں. تو تھوڑا سا نہیں نا امید اقبال اپنی کشت ویرا سے، کشت ویرا سے. تو خیر کافی ہم نے شعر و شاعری کر لی، کافی ہم نے الیکشن پہ بحث کر لی. اچھی بات ہے، خوشائن بات ہے کہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی شروع ہوگی، عوام کی نمائندہ حکومت آ جائے گی، عوام کے نمائندے اسمبلی میں سینٹ میں ہوں گے اور بات ہوگی جناب عوام کے حقوق کی. اور یہ نگران سیٹ اپ ظاہر ہے جس مقصد کے لیے آیا اپنا مقصد اچھے طریقے سے کر کے نکلے گا. اس پہ مزید بحث ہوگی، باتیں ہوتی رہیں گی. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.